क्या वजह हो सकती है क्यों इस आइसलैंड पर जाना गैर कानूनी है? अब इंसान इस आइसलैंड पर तो क्या, इस आइसलैंड के इर्द गिर्द 5 किलोमीटर तक का जो हिस्सा है वहाँ तक भी अब नहीं जा सकता। अगर कोई शख्स इस आइसलैंड की तरफ जाने की कोशिश करता है तो इंडियन गवर्नमेंट इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेगी। इंडिया के ईस्ट में तकरीबन 1400 किलोमीटर दूर अंडमान आइसलैंड्स मौजूद हैं। अगर इन सारे आइसलैंड्स की बात की जाए तो ये 572 हैं, मगर इनमें से कितने आबाद हैं इनकी तादाद मुख्तलिफ है। अंडमान आइसलैंड्स में सबसे तरक्की वाला शहर पोर्ट ब्लेयर है। यहाँ एयरपोर्ट भी मौजूद है जो इस शहर को सारी दुनिया से जोड़ता है। लेकिन क्या वजह है पोर्ट ब्लेयर से सेंटिनल आइसलैंड सिर्फ 50 किलोमीटर दूर है, मगर फिर भी पोर्ट ब्लेयर के लोग इस आइसलैंड पर नहीं जाते और ना ही सेंटिनल आइसलैंड पर मौजूद ये अजीब से लोग किसी और जगह का रुख करते हैं। इन लोगों के बारे में मशहूर है कि ये किसी ऐसे शख्स को जो इस आइसलैंड का ना हो इसको अपने आइसलैंड में आने नहीं देते, और अगर कोई शख्स गलती से इस आइसलैंड में दाखिल हो जाए तो ये इसको फौरन मार देते हैं। और ये बात बहुत हद तक सही है, क्योंकि जब किसी ने भी इस आइसलैंड में दाखिल होने की कोशिश की है, इन सेंटिनलीज लोगों ने इसे मारने की पूरी कोशिश की है, या फिर ये लोग इस चीज़ की कोशिश करते हैं कि इस इंसान को इस आइसलैंड से बाहर निकाल दिया जाए। बस ये इस आइसलैंड के सिवा किसी और लोगों को बर्दाश्त नहीं करते अपने आइसलैंड पर। इन लोगों का हुलिया बहुत अजीब होता है, और सबसे मुख्तलिफ चीज़ इन लोगों की ज़ुबान है जो बिल्कुल समझ नहीं आती। अब ये आइसलैंड इंडियन नेवी की निगरानी में है। वो इस चीज़ की निगरानी करते हैं कि कोई इस आइसलैंड में दाखिल होने की कोशिश ना करे, मगर जब ये सारी रुकावटें नहीं थी तो बहुत बार बाहर के लोगों ने कोशिश की थी कि इस आइसलैंड पर मौजूद लोगों से राब्ता किया जाए। 1867 में एक इंडियन मर्चेंट शिप इस तरफ गई थी, मगर बदकिस्मती से ये एक चट्टान से टकरा जाती है। इस शिप में ब्रिटिश और इंडियन दोनों थे, क्योंकि इस वक्त बरे सगीर पाको हिंद में ब्रिटिश की हुकूमत थी। खैर, इस शिप में मौजूद लोग इस आइसलैंड पर आते हैं, मगर फिर वो देखते हैं इस आइसलैंड पर मौजूद इन अजीब लोगों को। इन लोगों की जिल्द बहुत चमकदार थी और ये शोर मचाते हुए इस शिप पर हमला कर देते हैं, और इन लोगों के पास तीर भी होते हैं, और तीरों की मदद से ये शिप में मौजूद लोगों को जख्मी कर देते हैं। इस शिप में मौजूद कुछ लोग मारे भी जाते हैं, लेकिन फिर रॉयल नेवी इन शिप वाले लोगों की मदद करती है और इनको किसी तरह सेंटिनलीज लोगों से बचा लेती है और इन लोगों को इस आइसलैंड से बाहर ले आती है। फिर काफ़ी अरसे तक इस तरफ कोई नहीं जाता, लेकिन फिर 13 साल बाद मॉरिस विडल पोर्टमैन इस आइसलैंड के क्राउन एडमिनिस्ट्रेटर बनते हैं और जनवरी 1880 में सेंटिनल आइसलैंड की तरफ जाते हैं। कुछ दिनों के बाद ये 6 सेंटिनलीज लोगों को अगवा करके पोर्ट ब्लेयर ले आते हैं। इन 6 लोगों में एक कपल था, एक बूढ़ा आदमी और एक बूढ़ी औरत, और बाकी 4 बच्चे थे, मगर बदकिस्मती से वो दोनों बहुत जल्दी बीमार हो जाते हैं और मर जाते हैं। और फिर ये ऑफिसर मॉरिस विडल पोर्टमैन ये फैसला करते हैं कि इन बच्चों को अपने पास मज़ीद रखना बेहतर नहीं है, इसलिए वो इन बच्चों को वापस सेंटिनल आइसलैंड पर छोड़ आते हैं। इसके बाद भी मुख्तलिफ लोग इस आइसलैंड की तरफ जाने की कोशिश करते हैं। कुछ अपने साथ इन लोगों के लिए गिफ्ट भी लेकर आते हैं कि शायद इनकी मदद से वो इन लोगों के साथ कम्युनिकेट कर सकें। इसके अलावा मॉरिस विडल पोर्टमैन खुद भी जनवरी 1885 में और जनवरी 1887 में कई बार आते हैं, मगर जब भी कोई बाहर से आता है ये लोग पहले की तरह गुस्से में आ जाते हैं। लेकिन फिर आखिरकार 4 जनवरी 1991 में एक फ्रेंडली कॉन्टैक्ट होता है इन लोगों के साथ, जब त्रिलोकनाथ पंडित जो इंडिया में एंथ्रोपोलॉजिस्ट के डायरेक्टर थे ये आते हैं,
مگر ان کے ساتھ اور بھی لوگ تھے، لیکن یہ فرسٹ ٹائم تھا جب اس آئس لینڈ کے لوگ فرینڈلی کانٹیکٹ کرتے ہیں۔ ترلوک ناتھ پنڈت اور ان کے ساتھ موجود اور لوگ ان سینٹینلیز لوگوں کو تحفے دیتے ہیں۔ تحفے کے طور پر یہ ان لوگوں کو کوکونٹس دیتے ہیں جن کو یہ لوگ لے لیتے ہیں۔ اس سے اب ایک امید آ گئی تھی کہ ان لوگوں کو باقی دنیا کے لوگوں کی طرح رکھا جا سکتا ہے اور یہ لوگ بھی عام لوگوں کی طرح زندگی گزار سکتے ہیں۔ اس سے سب کو لگتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، مگر جب دوبارہ لوگ اس آئس لینڈ پر جاتے ہیں تو یہ لوگ پہلے والا رویہ اختیار کر لیتے ہیں۔ ان لوگوں کو گفٹس کے طور پر کوکونٹس اور سور بھی دیا جاتا ہے، مگر وہ اس سور کو بھی مار دیتے ہیں اور ان لوگوں پر حملہ کرتے ہیں۔ لیکن یہاں ایک بڑی دلچسپ چیز سامنے آتی ہے۔ جتنی بار بھی ان سینٹینلیز لوگوں سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، ان سب میں میل تھے، یعنی جتنی ٹیمز بھی سینٹینل آئس لینڈ کی طرف گئی تھی ان سب میں پہلے مرد تھے۔ مگر جب یہ فرینڈلی کانٹیکٹ ہوا تھا، اس بار ٹیم میں پہلی بار کوئی فیمیل ممبر تھی۔ یہ اینتھروپولوجسٹ تھی۔ ان کا نام تھا مدھومالا چٹوپادھے۔ ویسے آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ کیا ان لوگوں کو سینٹینل لوگوں سے ملنا چاہیے تھا یا ان سینٹینلیز لوگوں کو باقی دنیا سے ملنا چاہیے؟ میری تو یہی رائے ہے کہ ان کو وہیں رہنا چاہیے، کیونکہ ماہرین کے مطابق جو 6 سینٹینلیز پورٹ بلیر پر آئے تھے، ان کے جسم میں وہ صلاحیت نہیں تھی جو باقی دنیا کے انسانوں کے پاس ہے، جو ان کو موجودہ بیماریوں سے محفوظ رکھتی ہے، اور اس بیماری کی وجہ سے شاید وہ کپل مر گیا تھا۔ اور ماہرین کے مطابق یہ بھی ممکن ہے جو آج کل ہمارے ہاں موجود ہے، ان بچوں میں باقی دنیا کی بیماریاں بھی آ گئی ہوں گی، جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے وہ لوگ بھی مر گئے ہوں اور وہاں کے باقی لوگوں کو بھی اس سے نقصان پہنچا ہو، اور پھر انڈین گورنمنٹ نے اسی لیے اس آئس لینڈ پر جانے کو غیر قانونی قرار دے دیا تاکہ سینٹینل لوگ جیسے اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں اسی طرح گزاریں۔ ہاں، مگر ان پر نگرانی کی جائے کہ ان کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں، وہ کسی مشکل میں تو نہیں، اگر وہ کسی مشکل میں ہوں تو ان کی مدد کی جائے۔ اسی وجہ سے جب 2004 میں انڈین اوشن میں بہت خطرناک طوفان آیا تھا تو ہیلی کاپٹر سے ان پر نگرانی کرنے کی کوشش کی گئی تھی تاکہ دیکھا جائے کہ اس آئس لینڈ پر موجود لوگوں کو کوئی مسئلہ تو نہیں، مگر وہ الٹا ان ہیلی کاپٹروں پر تیر چلانے لگتے ہیں، جن سے نگرانی کرنے والوں کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ تو ہم پر ہی حملہ کر رہے ہیں، مطلب یہ لوگ ٹھیک ہیں۔ اسی طرح 2006 میں 2 انڈین فشر مین یہاں پر مچھلیاں پکڑنے آتے ہیں۔ ان میں سے ایک کا نام تھا سندر راج اور دوسرا تھا پنڈت تیواری، اور یہ دونوں ان سینٹینلیز لوگوں کے ہاتھوں مارے جاتے ہیں۔ انڈین گورنمنٹ کو لگتا ہے کہ وہاں جا کر ریسرچ کرنے کا اب کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ جب وہاں کوئی جاتا ہے اس آئس لینڈ کے لوگ پہلے کی طرح ری ایکٹ کرتے ہیں۔ انڈین گورنمنٹ فیصلہ کرتی ہے کہ یہ لوگ جیسے زندگی گزار رہے ہیں ان کو اسی طرح گزارنے دی جائے، ہاں مگر ان پر نگرانی ضرور کی جائے۔ اگر ویڈیو انفارمیٹیو لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اسے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ میں ملوں گا انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔